बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज 3 मौज़ूआत हैं। एक तो जलसे का, जेहलम में जो इमरान खान का जलसा हुआ है उसका अहवाल, और उसमें आपने नोट किया होगा कि इमरान खान की तकरीर एक किस्म का माफ़ीनामा थी जो परसों मुख्तलिफ़ इदारों की तरफ से एक टेलीफोन गया, और उसके बाद लगता है मज़ीद कोई मैसेज गया, जिसके बाद इमरान खान इतना ढीला पड़ गया कि वो बार बार वो फ़ौज की तारीफ़ें करता रहा, और ऐसी कोई बात उसने नहीं की जिसकी तवक्को पीटीआई वाले कर रहे थे कि पता नहीं कौन सा खौफनाक मज़ीद ऐलान करने वाला है इमरान खान। लेकिन ऐसा कोई ऐलान नहीं किया। लेकिन इस माफ़ीनामे के बावजूद उसे माफ़ी नहीं मिल सकती। और दूसरा, एक बहस चल रही है कि नवाज शरीफ और इमरान खान का केस एक जैसा है। हालांकि ज़मीन आसमान का फ़र्क है, और इसमें कई बातें ऐसी हैं जो लोग भूल गए हैं, वो उन पर तवज्जो दिलानी है। और तीसरा मौजू है, पंजाब में इमरान खान की पार्टी ने एक बड़ी संजीदगी से प्लान किया था, और उस प्लान को मुश्तहर भी कर दिया था अपने यूट्यूबर्स के ज़रिए कि हम ये करने वाले हैं। और अब चंद दिनों की बात है कि पंजाब में ये हमजा शहबाज की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। वो कैसे ख़त्म हो जानी थी और वो किस तरह नाकाम हुई, इस पर तो साथ ही एक छोटी सी बात कर दूं कि ये जो मुस्लिम लीग की क़यादत और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को लंदन बुला लिया है नवाज शरीफ ने, तो उस पर ये पीटीआई के जो तबसरा नगार हैं और कुछ दूसरे गैर जानबदार लोग भी ये कयास रही कर रहे हैं कि ये शायद जल्दी इलेक्शन का फैसला करने वाले हैं। तो मैं सिर्फ इस पर एक फिक्र कहूँगा कि ऐसी कोई बात नहीं है। ये उनके अंदाजे की बुनियाद क्या है मैं नहीं जानता, लेकिन है ये 100% गलत। इलेक्शन का फैसला करने के लिए ये लोग नहीं गए। ये कुछ और सलाह मशवरे हैं जिनके बारे में अगले प्रोग्राम में बात हो जाएगी। जेहलम के जलसे में हाजिरी इतनी कम थी कि इसको आप इमरान खान के अब तक के जलसों में सबसे ठंडा जलसा कह सकते हैं। हालांकि ये वो इलाका है जिसके बारे में इमरान खान का ये दावा रहा है कि जेहलम और चकवाल और अटक के ये 3 इलाके जो हैं ये मेरा हल्का इंतखाब है। क्यों कहता था वो भी आपको इल्म में है, आपके इल्म में है। लेकिन जेहलम का जलसा बहुत ठंडा था, और पीटीआई की क़यादत को पहले से ही अंदाज़ा हो गया था कि अब हमारे जलसे ठंडे ही होंगे। चुनांचे पीटीआई ने ये फैसला किया जो फवाद चौधरी ने बता भी दिया, उसकी ऑडियो लीक हो गई। पता चल गया कि वो अब टीवी चैनल्स को जलसा गाहों की किसी भी जलसे की कवरेज की इजाज़त नहीं देंगे, बल्कि खुद फिल्म बनवाएंगे और खुद चलवाएंगे। तो ये एक किस्म का उन्हें पेशगी अंदाज़ा हो गया कि न सिर्फ ये कि जेहलम बल्कि आने वाले जलसे भी इनके ठंडे हो गए। टीवी चैनल्स को रोक कर उन्होंने गोया कि अपनी एक बदनामी करवा ली है कि नाकाम जलसों को अब ये खुद दिखाएंगे कारीगरी से, और इन्होंने कारीगरी से जेहलम का जलसा बड़ा करके दिखाने की कोशिश की। लेकिन इन्हीं की अपनी बनाई हुई वीडियोस ने बता दिया कि जलसा नाकाम था, और हाजिरीन की तादाद जो थी वो अगरचे बिखरी हुई थी, लेकिन बिखरी हुई होने के बावजूद वो कोई लंबा चौड़ा मंजर नहीं बना सकी, और वो जो तसर था वो भी ज़ायल हो गया। फिर दूसरी अहम बात ये भी है कि जेहलम के जलसे में भी एबटाबाद वाले जलसे की तरह जोशो खरोश नहीं था। इसमें उन्होंने कारीगरी ये की कि इमरान खान की तकरीर के बाद नारेबाजी और शोर होता है जोशो खरोश वाला, ये स्टेज के सिस्टम से सुनाया जाता रहा। आवाम के अंदर कोई जोश जज्बा नहीं था। और अब वो वीडियो क्लिप भी आपने देख लिए होंगे गालबन, जिसमें ये लोगों को ला रहे हैं और बसों में, और कह रहे हैं कि बैठो, हम तुम्हें वो पैसा भी देंगे और कोका कोला भी देंगे, खाने पीने की चीज़ें भी देंगे। इस तरह लोगों को लाया गया, और फिर जलसे के बाद ये लोग फिर तकाजा करते हुए पाए गए कि हमें वापस ले चलो, हमारी बसें कहाँ, इस तरह की बातें भी होती रही। तो इसके बावजूद ये जलसा ठंडा रहा, और इमरान खान की तकरीर तो उससे भी ठंडी थी। और इमरान खान के बारे में मैं कहा करता हूँ कि ये 10 मिनट की तकरीर करता है तो उसमें 20 झूठ बोलता है। तो हर जलसे में ये कुछ पुराने झूठ बोलता है, कुछ नए। एक नया झूठ इसने बोला कि मैंने ज़िंदगी में अपने शौकत खानम हस्पताल के अलावा या निमल यूनिवर्सिटी के अलावा अपने लिए कभी किसी से कुछ नहीं मांगा। और ये कितना बड़ा झूठ है। इसमें सरे फहरिस्त तो अगर आप शुरुआत करें तो आपको याद होगा कि इसने नवाज शरीफ के नाम एक दरख्वास्त लिखी थी कि जनाब मेरे पास कोई घर नहीं है, मुझे एक प्लाट अलाट किया जाए। 1987 में आपने एक एप्लीकेशन दी सीएम पंजाब जनाब नवाज शरीफ साहब, जो जमाने में आपके बड़े दोस्त थे, कि डियर सर काइंडली अलॉट मी अ रेजिडेंशियल प्लॉट इन लाहौर, आई हैव नो हाउस एंड आई विल कंस्ट्रक्ट अ न्यू हाउस ऑन दैट प्लॉट। सर जी ये तो शेयर किया गया मीडिया के साथ। मैं आपको मीडिया के सामने बताने लगा हूँ, और ये फैक्चुअल एप्लीकेशन है, क्योंकि मेरे पास तो घर नहीं था। अच्छा, आप एप्लीकेशन से डिनाई नहीं कर रहे? लेकिन तो ज़मान टाउन में घर नहीं था आपका? ज़मान टाउन में घर वालिद साहब के साथ रहता ना, मेरा घर तो नहीं। इसमें झूठ भी था और ये मांगने वाली बात भी थी। इसने प्लाट मांगा अपने लिए,
اور اس کے بعد یہ جو پی ٹی آئی بنی تو فارن فنڈ اس نے مانگی، اور پھر جہانگیر ترین سے پیسے لیتا رہا اور کروڑوں کے حساب سے لیتا رہا، اس کے ہیلی کاپٹر اور گاڑی اس سے لی اس نے، علیم خان سے پیسے لیے، اور وہ جو ہے پاکستان کا چارلہ صوب راج عارف نقوی، اس سے کتنے پیسے لیے اس نے، اس سے پیسے لے کر اس نے سرکاری خزانے سے اسے 86 ارب روپے دیے، اس طرح دیے کہ اس کے 86 ارب روپے کے حساب سے بنتے تھے ٹیکس کی مد میں، تو یہ اس نے اسے معاف کر دیے، یعنی سرکاری خزانے سے اسے 86 ارب روپے دیے، اور اس نے اس سے پیسے لیے اور مسلسل پیسے لیے، اور بہت سارے لوگوں سے پیسے لیے جن کو عرف عام میں کہا جاتا ہے کہ یہ عمران خان کی اے ٹی ایم مشین ہے۔ وہ رزاق داؤد بھی عمران خان کی اے ٹی ایم مشین تھا جس کو اس نے ڈیمو کے ٹھیکے دیے، اور پتہ نہیں کتنے، اس وقت مجھے یاد نہیں آ رہے۔ اور حال ہی میں جو یہ انکشاف ہوا ہے کہ فرہ گوگی یہ جو لوگوں سے چندہ برائے تاوان مانگتی رہی، وہ ویلفیئر فنڈ جو تھا اربوں روپے کا اس نے اکٹھا کیا، وہ بنی گالا جاتا رہا، اور یہ کہتا ہے کہ میں نے اپنی ذات کے لیے کبھی کسی سے کچھ نہیں مانگا، یہ اتنا یہ بے شرم جھوٹا ہے۔ اور تازہ ترین واقعہ ایک وہ بھی ہے جب اس نے ہار بیچا اور وہ جعل سازی سے بیچا، تو جب اس پر اخبارات میں تنقید ہوئی تو اس نے کہا کہ میں نے تو وہ ہار بیچ کر سڑک بنوائی تھی، اور بعد میں سرکاری دستاویزات سے پتہ چلا کہ یہ سڑک اس نے حکومت کو خط لکھ کر، کہ اس وقت نواز شریف کی حکومت تھی، تو نواز شریف کو خط لکھ کر اس نے کہا کہ میرے علاقے میں، میرے محلے میں یہ سڑک ہے، اس کو بنوا دو، تو یہ حکومت نے بنوائی تھی۔ یعنی یہاں بھی اس نے جھوٹ بولا، یہ اپنے مانگنے کے سارے ریکارڈ اس نے ایک ہی فقرے میں نفی کر دیے کہ میں نے تو کبھی کسی سے مانگا ہی نہیں، اور اب کہتا ہے کہ آئی ایم ایف کے پاس جانا بڑی شرمندگی کا باعث ہے، حالانکہ جب یہ آئی ایم ایف سے اور سعودی عرب سے پہلی مرتبہ قرض لے کر آیا تھا تو اس نے کہا تھا کہ قوم کو میں خوشخبری سناتا ہوں کہ میں اتنا بڑا پیکج لے کر آیا ہوں۔ اس نے یہ جھوٹ بولے، اور بھی ظاہر کئی جھوٹ بولے، اور پھر یہ جھوٹ بولا کہ میں نے تو کسی اور کو نہیں، شہباز شریف کو میر جعفر کہا تھا، حالانکہ اس کا فکرہ تھا کوٹ ان کوٹ کہ سراج الدولہ کے سپہ سالار نے غداری کی اور انگریزوں کے ساتھ مل کر سراج الدولہ کا تختہ الٹ دیا، اسے شہید کروا دیا، سپہ سالار۔ اب یہ شہباز شریف سپہ سالار ہے یا سپہ سالار تھا؟ تو اتنا بڑا جھوٹ اس نے بولا۔ اور اس کے جلسے میں اس جیسے ایک جھوٹ، ایک بہت ہی پختونخوا کا ایک بے ایمان اور بدترین اسلام کا دشمن جو ہے وہ ہے علی محمد خان۔ اسلام کا دشمن میں اس لیے کہتا ہوں کہ یہ قصداً ارادہ کر کے پہلے درود شریف پڑھتا ہے، پھر یہ جھوٹ بولتا ہے، اور کل تو اس نے جہلم میں حد ہی کر دی، اور علماء کرام کو اس کا نوٹس لینا چاہیے کہ یہ کس بدبخت نے روز قیامت کا کس بری طرح مذاق اڑایا۔ کہا کہ جب اللہ تعالیٰ پوچھے گا کہ تم نے پیسے، تمہیں مال دیا تھا، تم نے مال کہاں خرچ کیا، تو ہم کہیں گے کہ ہم نے گھر والوں پر خرچ کیا اور پھر پی ٹی آئی پر خرچ کیا۔ من ربو کا، من دینوں کا، من نبیوں کا، اور ہم ان سوالوں کے جواب دینے طریقے انصاف میں آئے ہیں۔ اللہ پوچھے گا آخری بات، جوانی دی تھی کہاں لگائی؟ یا اللہ جوانی دی تھی پاکستان کے لیے لگائی، پیسہ دیا تھا کہاں لگایا؟ یا اللہ کچھ اپنے آپ پہ، کچھ اپنے بچوں پہ، اور باقی اس تاریخ۔ یعنی قرآن کا جو حکم ہے کہ مال کہاں کہاں خرچ کرو، اور پھر جب یہ حدیث ہے کہ قیامت کے دن یہ 3-4 سوال پوچھے جائیں گے کہ جوانی کہاں خرچ کی، پیسے کہاں خرچ کی، اس طرح کے سوالات کیے جائیں گے، تو اس سوال کا، اس تصور کا اس نے کس بے رحمی سے اور کس گستاخی سے اور کس بدترین دریدہ دہنی سے یہ بکواس کرتے ہوئے مذاق اڑایا کہ جب اللہ پوچھے گا کہ پیسے کہاں خرچ کیے تو ہم کہیں گے ہم نے اس تحریک پر خرچ کیے، پی ٹی آئی پر خرچ کیے۔ اور اسی جلسے میں عمران خان سے پہلے وہ فواد چودھری نے تقریر کی، اس نے ظاہر اس کو نہیں پتا ہوگا کہ عمران خان کو کیسی ڈانٹ پڑی اوپر سے، اس چپیڑوں والی سرکار نے اسے ڈانٹ پلائی ہے جس کی وجہ سے اس کا پسینہ نکلا ہوا ہے۔ تو فواد چودھری کو پتہ نہیں تھا، یا ویسے اس نے اپنے ترنگ میں ایک فوج کے خلاف ہردہ سرائی باقاعدہ کی، یہ کہہ کر کہ چوکیداروں الیکشن کراؤ۔ بس نے 2 باتیں کی، ایک تو یہ کہا کہ چوکیدار کبھی غیر جانبدار نہیں ہوتے، نیوٹرل نہیں ہوتے۔ اس جاہل آدمی نے یہ چوکیدار کا کنسیپٹ ہی بدل دیا۔ چوکیدار جانبدار ہوتا ہے اپنے جس محلے کا، جس گھر کا، یا جس محلے کا، یا جس مارکیٹ کا وہ ملازم ہے اس کا وفادار ہوتا ہے، تو اس معاملے میں تو وہ نیوٹرل نہیں ہوتا۔ لیکن محلے داروں میں یا اگر گھر والوں میں لڑائی ہو جائے تو پھر چوکیدار غیر جانبدار ہوتا ہے۔ خیر یہ چلیے اس کی جہالت تھی، لیکن اس نے دوسری بات کی، وہ خطرناک بات یہ کہ اگر چوکیداروں نے الیکشن نہ کرائے تو پھر لاکھوں عوام معاملات کو اپنے ہاتھ میں لے لیں گے۔ یہ اشارہ ہے اس پلان کی طرف جس کا میں نے کل ذکر کیا تھا۔ وہ پلان یہ ہے کہ ایک تو ہر جگہ، ہر شہر میں یہ سٹ ان کریں گے، دھرنے دیں گے اور وائلنس کریں گے۔ اس وائلنس میں
یہ جو ہوتا ہے اسلحہ پستول بندوق وغیرہ ان کے استعمال کا بھی ان کو حکم دیا گیا کہ کچھ ایسے حالات پیدا کر دینے آپ نے کہ اس کے بعد پولیس کو بھی گولی چلانے کا موقع مل جائے. اس کی زد میں پھر راہگیر آئے, عوام آئے, کارکن آئے, جو بھی ہے کوئی بات نہیں. اور اسی پلان کے تحت یہ بھی ہے کہ جب لاکھوں لوگ وہاں پہنچیں گے, ان کے بقول ان کے خیال میں ریڈ زون پر قبضہ کر لیں گے, ریڈ زون کے میں آنے والی تمام عمارتوں پر بھی قبضہ کر لیں گے. یہ ان کا پلان ہے, حالانکہ ان کو پتہ نہیں ہے کہ ان کو وہاں پہنچنے ہی نہیں دیا جائے گا. اور ان کو جو سب سے زیادہ امید ہے پختونخوا سے, وہاں سے لوگ آئیں گے, تو وہاں کے لوگ بھی نہیں پہنچ سکیں گے. یہ عمران خان کو اندازہ نہیں ہے, یا کم سے کم فواد چودھری کو اندازہ نہیں ہے. عمران خان کی تقریر سے تو کچھ پتہ چل رہا ہے کہ اسے اندازہ ہو گیا ہے, اور اس کے لہجے کا جو ڈھیلا پن ہے, جس طرح اس نے یہ عہد لیتا تھا کہ اسلام آباد کال دوں گا اور یہ کر دینا آپ نے, وہ کر دینا, تو وہ چیزیں اس سے اس طرح کل نہیں ہو سکی. تو اب آنے والے دنوں میں عمران خان کے جلسے ٹھنڈے ہی ہوں گے, اور اس کے لہجہ شاید وہ بھی ٹھنڈا رہے. پیشگوئی نہیں کی جا سکتی, کیونکہ اس کا مزاج ایسا کہ کسی وقت اس کا دماغ گھوم جاتا ہے اور یہ پھر بے سوچے سمجھے بکواس کرنے لگتا ہے, اور کبھی ڈر بھی جاتا ہے. تو جو بھی ہے, جلسے اس کی ٹھنڈے ہوں گے, تقریریں کوئی ٹھنڈی ہوگی, کوئی گرم ہوگی, لیکن جلسے بہرحال اس کے دن بدن ٹھنڈے ہی ہوں گے. اور اب یہ زرداری کو بھی دھمکی دے رہا ہے کہ میں سندھ میں آؤں گا, سندھ میں تمہارا تختہ الٹ دوں گا اور سندھ کے عوام کو آزادی دلاؤں گا. حقیقی آزادی کی تحریک کا آغاز شاید سندھ سے کرنے والا ہے, پارلیمنٹ ہاؤس کی بجائے. ناظرین, دوسرا موضوع ہمارا ہے کہ نواز شریف اور عمران خان کا موازنہ. اس میں 2-3 میں بڑی اہم باتیں کرنے والا ہوں, بہت اہم باتیں. لیکن شروع میں ایک ہلکی سی بات وہ یہ ہے کہ نواز شریف کا کیس یہ تھا کہ امپائر جو ہیں, جس کو اب فواد چودھری نے چوکیدار کہہ دیا ہے, وہ نیوٹرل کیوں نہیں ہیں. اور جبکہ عمران خان کا کیس یہ ہے کہ امپائر نیوٹرل کیوں ہیں, ان کو ہمارا ساتھ دینا چاہیے. لیکن دوسرے فرق دیکھیے آپ, نواز شریف نے کہا تھا مجھے کیوں نکالا, اور اس جرم میں نواز شریف کو کتنی سزائیں دی گئی. ایک تو نیب سے ایک مقدمے میں 7 سال, دونوں جعلی مقدمے, اور ایک مقدمے میں 10 سال قید کی سزا سنائی گئی. نااہلی پہلے ہی ہو چکی تھی, جس کا دنیا کے کسی قانون میں اس سزا کی یا اس جرم کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. کسی دنیا کی کسی عدالت میں, کسی قانون کی کتاب میں وہ جرم ہے ہی نہیں جسے جرم بنا کر نواز شریف کو نااہل کیا گیا. لیکن اس کے بعد جب نواز شریف نے احتجاج کیا کہ مجھے کیوں نکالا, اور اشارے کیے کہ مجھے ان مقتدر طاقتوں کے اشارے پر نکالا گیا ہے, تو نواز شریف کو ایک کیس میں 7 سال اور دوسرے کیس میں 10 سال قید سنائی گئی. دونوں سزائیں جعلی تھی. نواز شریف کے ساتھیوں کو رات 12 بجے عدالتیں لگا کر جھوٹے منشیات کے مقدموں میں گرفتار کیا گیا اور عمر قید کی سزائیں سنائی گئی. نواز شریف کے ساتھیوں کو نااہل کیا گیا. نواز شریف کی بیٹی مریم کو 7 سال قید کی سزا سنائی گئی, جعلی 100% جھوٹے کیس میں. اور پھر یہاں تک کہ اخبارات اور ٹی وی چینلز کو یہ حکم دے دیا گیا کہ آپ نے نہ نواز شریف کا نہ بیان دکھانا ہے یا چھاپنا ہے, نہ اس کی تصویر چلانی ہے. نواز شریف کا ٹوٹل بائیکاٹ کرنا اسی طرح جس طرح کہ کراچی MQM کے قائد الطاف حسین کا کیا تھا. چنانچہ عمران خان کے 3.5 سال کے دور میں نواز شریف کی تقریر یا نواز شریف کا بیان نہ کسی اخبار میں چھپ سکتا تھا, نہ کسی ٹی وی پر چل سکتا تھا. اب وہی اسٹیبلشمنٹ, اگرچہ اس نے عمران خان کو ایک سخت میسج ضرور دیا جس کی وجہ سے عمران خان کی دھوتی ڈھیلی ہو گئی ہے, لیکن اس سخت میسج دینے کے علاوہ کوئی کارروائی نہیں کی گئی. اور یہ زمین آسمان کا فرق ہے جو نواز شریف اور عمران خان کے ساتھ رکھے گئے رویے میں پایا جاتا ہے. کہاں ایک شخص کا آپ نے زن بچہ کلو میں پیل دیا عملاً سیاسی محاورے کے طور پر, اور کہاں ایک آدمی کو یہ کھلی چھوٹ دے دی کہ جو مرضی بکواس کرتا پھرے, جو مرضی جھوٹ بولتا پھرے, اور جس طرح مرضی وہ ملک کو آگ لگانے کی, تباہ کرنے کی دھمکیاں دیتا پھرے. یہ ہے نواز شریف اور عمران خان کے کیس میں فرق. عمران خان کی صرف حکومت ختم ہوئی ہے, نواز شریف کی تو جان لینے کی کوشش کی گئی, مریم کی جان لینے کی کوشش کی گئی, اور اس کے حامیوں کا عرصہ حیات تنگ کر دیا گیا. کوئی نااہل ہو رہا ہے, کوئی گرفتار ہو رہا ہے, کسی کو توہین عدالت پر سزا ہو رہی ہے, کسی کو کسی جرم میں سزا ہو رہی ہے. عمران خان کے تو کسی ایک ساتھی کو بھی نہیں پکڑا گیا. عمران خان کے خلاف تو کوئی کارروائی بھی نہیں ہوئی. کارروائی سے مجھے ضمنی طور پر یاد آ گیا کہ ان کی یو ٹرن کی پالیسی کو میں بے ایمانی کی پالیسی کہتا ہوں, جھوٹ اور فریب کی, کہ خود عمران خان نے اعلان کیا کہ میں نے استعفیٰ دے دیا اور میری پارٹی کے ارکان بھی مستعفی ہو گئے ہیں, اسپیکر کے پاس استعفے چلے گئے ہیں اور اب ہم اس اسمبلی کا حصہ نہیں ہیں. لیکن اس کے بعد نہ صرف PTI کے دوسرے ارکان قومی اسمبلی نے
तनख्वाहें वसूल की, बल्कि इस दौलत के पुजारी इमरान खान ने भी तनख्वाह वसूल की। और अब ताज़ा फैसला ये हुआ है कि पीटीआई के अरकान जिन्होंने इस्तीफे दिए हैं वो स्पीकर के पास तस्दीक के लिए पेश नहीं होंगे। वजह उसकी ये बताई गई है कि बल्कि मुस्लिम लीगी ज़राए ने ये कहा है कि 20 के करीब अरकान ऐसे हैं जिन्होंने मज़ीद बगावत कर दी है, यानी मज़ीद 20 अरकान ऐसे जो बागी हो गए और वो इस्तीफ़ा देने से इनकार कर देंगे, स्पीकर के पास जाकर तस्दीक करने से इनकार कर देंगे। तो 20 पहले से हैं और 20 ये हो गए, 40 हो गए। और सुना ये है कि मज़ीद अरकान भी पार्टी को छोड़ने के लिए तैयार हैं। मुझे इस बारे में इत्तला नहीं है, लेकिन अगर फ़र्ज़ करें 30 का एक ग्रुप और बन जाए तो मेजॉरिटी पार्टी पीटीआई की इन लोगों की हो जाएगी और जो इमरान खान के साथ है वो माइनॉरिटी में चले जाएंगे। और मेजॉरिटी होने की सूरत में ये अरकान कौमी असम्बली फ्लोर क्रॉसिंग बज़ाहिर सियासी तौर पर करते हुए अपना अलग ग्रुप बनाकर कानूनी जवाज़ हासिल कर सकते हैं। उनके खिलाफ फिर इलेक्शन कमीशन या अदालत कार्रवाई नहीं कर सकती क्योंकि ये मेजॉरिटी में है। नाज़रीन, वीडियो लंबी होगी, पंजाब का जिक्र तफसील से करना था, लेकिन मुख्तसर अल्फाज में बयान करता हूँ कि 2-3 दिन पहले ये मुझे इत्तला मिली थी कि इनका प्लान क्या है। प्लान ये है कि इनको कहीं से रिपोर्ट मिले कि इलेक्शन कमीशन 14 तारीख को पंजाब असम्बली के जो अरकान हैं जिन्होंने फ्लोर क्रॉसिंग किया है या ग्रुप बदला है उनको नाअहल करार दिया जा रहा है इलेक्शन कमीशन की तरफ से। 14 तारीख को वो नाअहल हो जाएंगे। इसके बाद इन्होंने गवर्नर को बाकायदा पूरा प्लान बना कर दिया कि तुमने ये इनकी नाअहली का ऐलान होते ही इनसे इत्मीनान का वोट लेने का कहना है हमजा शहबाज से, जिसके बाद ये हमजा शहबाज की हुकूमत ख़त्म हो जाएगी। और ये इनको पुख्ता यकीन था। इसकी तफसीलात और भी हैं, दिलचस्प हैं, लेकिन वो अब वीडियो लंबी हो जाएगी। तो खुलासा ये है कि इनको यकीन था, बिल्कुल पुख्ता यकीन, और बिल्कुल ये जहन बना कर बैठे हुए थे कि 3 दिन के बाद हम ये करने वाले हैं, 3-4 दिन के बाद हम ये करने वाले हैं। लेकिन हुआ ये 2 काम हो गए। एक तो ये कि इलेक्शन कमीशन में जो पंजाब के बागी अरकान के ख़िलाफ़ जो केस भेजा गया उसमें ये बात शामिल ही नहीं है कि इन लोगों को शो काज नोटिस दिए गए थे कि नहीं, क्योंकि कानूनी कार्रवाई तब होती है जब शो काज नोटिस दिए गए हों, फिर उनका जवाब आया हो और फिर उनके जवाब को पार्टी चेयरमैन ने ये कहकर रद्द कर दिया हो कि ये तसल्ली बख्श नहीं है, फिर इलेक्शन कमीशन कार्रवाई का मजाज है। एक तो ये गड़बड़ हो गई। और दूसरे वफाकी हुकूमत ने कैबिनेट डिवीज़न के ज़रिए वो इनका जो नाम नहाद गवर्नर था वो ख़ुद को सचमुच गवर्नर समझने लगा था, उमर चीमा क्या नाम है उसका, तो उसको इन्होंने फारग कर दिया, नोटिफाई कर दिया और उसको अगले दिन गवर्नर हाउस में घुसने नहीं दिया। और ये सारा प्लान ये जो था ये इन 2 वाक़यात की वजह से गतरबूद हो गया। और इसका भी सदमा इमरान खान को बहुत रहा, क्योंकि इसको यकीन था, यकीन तो उसको बहुत थे। मसलन इसका एक यकीन था कि मेरी हुकूमत ख़त्म नहीं होगी, और जब उसे आखिर में पता चल गया कि मेरी हुकूमत ख़त्म हो रही है, और जब हुकूमत ख़त्म हो गई तो तब भी उसने ये अपनी पार्टी के अरकान से फौरी तौर पर कहा कि जो मर्ज़ी हो जाए, ये शहबाज शरीफ को तो मैंने वज़ीर-ए-आज़म नहीं बनने देना। इसकी पता नहीं कहाँ से किससे बात हुई थी, उसका हवाला दिया, लेकिन शहबाज शरीफ भी बन गया। तो ये पंजाब वाला वाक़या जो है इनकी असाब पर असरअंदाज हुआ है और पीटीआई पूरी की पूरी बुखलाई फिरती है कि ये क्या हो गया। अब अगला मरहला जो है वो ज़ाहिर है ये मामला भी फंसा हुआ है, बहरान अभी हल नहीं हुआ। परवेज़ इलाही को कायम मुकाम गवर्नर बनाया गया था, लेकिन उसने कायम मुकाम गवर्नर बनने से इनकार कर दिया है। लेकिन जो भी हो, अब सीधी सी बात है कि गवर्नर भी आएगा अपने ड्यू टाइम में और इसकी परवेज़ इलाही की भी छुट्टी हो जाएगी। तो ये चीज़ें तो टलने से रहीं, लेकिन ये है कि वो जो उठाई गिरा बैठा हुआ ऐवान सदर में इंसान नुमा जानवर है, वो कोई इंसान नहीं है, क्योंकि उसके इंसान के अंदर जितनी भी सिफात पाई जाती हैं उनमें से एक भी उसके उलवी के अंदर नहीं पाई जाती। बल्कि ये कानूनी तौर पर तो इसको दहशतगर्द का दर्जा देना चाहिए, क्योंकि ये वही है जिसने पीटीपी पर कब्जा किया था। तो ये उलवी इसको टालेगा। ज़ाहिर है नए गवर्नर की समरी ये 14 दिन रुकेगा, फिर दोबारा आएगी, फिर 10 दिन वेट करना पड़ेगा। इस तरह ये 24 दिन का बनता है, 2 दिन तो उसमें से गुजर गए, यानी अभी 20-22 दिन तक पंजाब में गवर्नर का बहरान रहेगा, गवर्नर के होने या ना होने का बहरान रहेगा। लेकिन ये इसके बाद मामला तो वही होना है जो होना है। तो ये खामखा अपनी ज़िल्लत का भी सामान कर रहे हैं और सूबाई नज़्म व नस्क को चलाने में रुकावट भी बन रहे हैं। जिस तरह की इसकी अफवाहों के ये जो अफवाहें फैलाई जा रही है कि मुल्क में खाना जंगी होगी और शोरश होगी, अनारकी होगी, बगावत हो जाएगी, ऐसा कुछ होना नहीं है। लेकिन इन अफवाहों का नतीजा आपने देख लिया कि स्टॉक मार्केट मुसलसल क्रैश हो रही है, बाहर से सरमायाकारी नहीं आ रही और डॉलर का रेट भी ऊपर जा रहा है, जो शुरू में जिसको
काबू करने की कोशिशें कामयाब होती हुई नजर आने लगी थी। इनका जो मकसद है वो खाना जंगी का माहौल बनाने में, इसमें 3-4 टीवी एंकर भी शामिल हैं, तो उनकी वजह से ज़ाहिर है कि एक खौफ की फ़ज़ा सरमायाकारों में तो ज़्यादा फैल गई। अब आवाम में अगर मैं किसी को कहूँ या आप किसी को कहें कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला, तो वो कन्विंस हो जाएंगे आपकी बात से या मेरी बात से। लेकिन अगर हम लोग यही बात किसी सरमायाकार से कहें, तो वो जो जवाब में कहेगा कि भाई मैं आपकी बातों में आकर अपना करोड़ों अरबों ज़ाया नहीं कर सकता। तो सरमायाकार की नफ्सियात आम आदमी की नफ्सियात से मुख्तलिफ होती है। तो सरमायाकारों ने हाथ खींच लिया, जिसकी वजह से पाकिस्तान का माशी तौर पर मज़ीद बेड़ा गर्क हो रहा है। और इन अफवाहों को सद्देबाब करने के लिए हुकूमत को जो जवाबी बयानिया बनाना चाहिए था वो नहीं बनाया। वो अपनी दानिश में वो समझ रहे हैं कि हम मोहतात चल रहे हैं, लेकिन मोहतात चलने के नतीजे में इमरान खान की कम से कम ये चाल ज़रूर कामयाब हो गई है कि सरमायाकार यहाँ से भाग जाएं और पाकिस्तान का रुख ना करें। नाज़रीन, इसी पर इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।